बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम बात करेंगे पूर्णमासी की रात के ऊपर। पूर्णमासी गैर मुस्लिमों की एक ख़ास रात है जिसका ये शिद्दत के साथ इंतज़ार करते हैं। पूर्णमासी हिंदुस्तानी ज़ुबान में बोला जाता है और पाकिस्तानी इसको इस्लामी महीने की फर्स्ट तारीखें बोलते हैं, यानी इस्लामी महीने का फर्स्ट आगाज़। जितने भी ये जादूगर होते हैं जो दूसरों पे जादू करते हैं, कोई भी उनको पैसे देता है कि फलां पे जादू करना है, तो ये पूर्णमासी में नाजायज़ काम करते हैं। इसलिए इस रात का वो शिद्दत के साथ इंतज़ार करते हैं। जिन लोगों पे ज़्यादा जादू असर करता है या फिर बार बार उन पे कुछ जादू करवाता है, तो वो बेचारे परेशान हो जाते हैं, तकलीफ़ में आ जाते हैं। तो अक्सर पूर्णमासी की रात में लोगों पे जादू किया जाता है, और ऐसे लोग जो बार बार जादू का शिकार हो जाते हैं, वो कैसे बच सकें इस रात के जादू से। एहतियाती तदाबीर मैं आपको बता देता हूँ। वीडियो को अच्छे तरीके से वॉच कीजिएगा ताकि आपको अच्छे तरीके से समझ लग सके। इस रात की चंद अलामात आपको बता देता हूँ कि अगर इस रात में आप पे जादू होता है तो उसकी चंद अलामात। सबसे पहले, चांद की 9 तारीख, 10 तारीख और 11 तारीख को इसका असर होता है। अगले बंदे पे जादू का शिद्दत के साथ असर होता है और लोगों के घर लड़ाइयाँ झगड़े होना शुरू हो जाते हैं। घर वालों की तबीयत नढाल हो जानी, या एक दूसरे से लड़ते रहना, या शैतानी हाजिरी हो जाती है, या जिन्नाती हाजिरी हो जाती है, या फिर आंखों में हवाई चीज़ें आके बैठ जाती हैं। पेशेंट ऐसे देखता है जैसे उसको कुछ भी दिखाई नहीं देता, क्योंकि हवाई चीज़ें उसकी आंखों में आके बैठ जाती हैं। उनको बार बार जबाइयाँ आना, जिसको अवासियाँ बोलते हैं, यानी कि बार बार उनको जबाइयाँ आना, छींकें आना और मन में गंदे ख्याल आना। और अगर चांद की 9, 10 और 11 तारीख हफ्ते के दिन आ गई तो अगले मरीज का समझ लो कि बेड़ा बहुत जहरीले तरीके से गर्क हो जाता है। बहुत से पेशेंट जो इस रात में वहशियों की तरह हो जाते हैं और घर वालों को मारना पीटना और घर से भागना शुरू कर देते हैं, या फिर वो मर जाना चाहते हैं। इस रात के असर से बहुत से लोग खुदकुशी कर लेते हैं, बहुत से लोग किसी न किसी चीज़ के नीचे अपना सर दे देते हैं, क्योंकि ये रात का जो जादू है वो औरत हो चाहे मर्द हो, उसके लिए बहुत ही ज़्यादा जहरीला है, बहुत ही ज़्यादा इसका हार्ड उसका असर पेशेंट के दिमाग पे पड़ता है और बंदा अपने होश-ओ-हवास खो देता है और जैसा जादूगर करना चाहे वैसा उसको कर सकता है। तो इन चीज़ों से बचने के लिए एहतियाती तदाबीर मैं आपको बता देता हूँ। जिन लड़कियों और औरतों पे जो जवान हों उनको बार बार जादू होता है, इन 3 रातों में वो सफ़र से गरेज करें, यानी जितना भी सफ़र करना है वो दिन की रोशनी में करें, रात में कहीं भी ना जाएं। और ऐसी लेडीज़ जिन पे बार बार जादू होता है वो रात को छत के ऊपर मत सोएं। ख़ास तौर पे वो लेडीज़ जो किसी ऐसी कंट्री में रहती हैं जहां आस-पास हिंदुओं की कोई पूजा गाह है, तो वहां छत के ऊपर बिल्कुल भी रात को ना ही घूमने जाएं, ना ही बाहर गलियों में घूमें, ना ही छत के ऊपर सोना है, और ना ही रात मगरिब की अजान के बाद आपने छत के ऊपर जाना है। परफ्यूम से परहेज करना है, ख़ास तौर पे लेडीज़ परफ्यूम उस दिनों में मत लगाएं। 11, 10 और 9 तारीख, यानी 9, 10 और 11 तारीख को आपने परफ्यूम वगैरह कोई भी यूज़ नहीं करना, ना ही अगरबत्ती घर में जलानी है। और जिन औरतों और मर्दों को जादू के असरात बहुत जल्दी होते हैं, उनको अक्सर जादू हुआ ही रहता है, वो ये ख़ास बातों से गुरेज करें। नोट कीजिए, नमाज मगरिब के बाद वो अपने रूम वगैरह में बैठ जाएं। रात की रोशनी जो होती है वो इस तरह होती है जैसे रात नहीं है, ये दिन है।
اندھیرا بالکل نہیں ہوتا اور رات اس طریقے کی ہوگی کہ آپ کو دن جیسی روشنی لگے گی، اور اپنے وہ آدمی ہو، عورت ہو، بچی ہو، کوئی بھی ہو، وہ اس روشنی سے دور رہے، یعنی کہ اپنے روم وغیرہ میں رہے، لائٹ چلا کے رکھیں۔ اگر چھت سے یا کہیں سے بھی کوئی آواز آتی ہے، یعنی کہ کوئی بم بھی گرنے کی آواز آتی ہے، تو ایسے پیشنٹ چھت کے اوپر باہر گلی میں نہ جائیں۔ اس رات میں اکثر پرہیز جو ہے وہ خاص پرہیز ہے جو آپ نے بہت اچھے طریقے سے نوٹ کرنی ہے۔ اگر آپ کا کوئی دروازہ کھٹکھٹاتا ہے، اگر آپ پیشنٹ ہیں، آپ پہ جادو ٹونا ایسا کچھ مسئلہ ہوتا رہتا ہے پہلے سے، تو آپ نے دروازہ نہیں کھولنا۔ گھر کا کوئی معتبر وہ بندہ جائے، جا کے دروازہ کھولے جس کو جادو وغیرہ کا پہلے اثر نہیں ہوتا، کیونکہ اس رات میں اکثر لوگ نیمبو کے اوپر پڑھائی کر کے، سندور کے اوپر پڑھائی کر کے، نیمبو کے اندر سوئیاں لگا کے دروازے کے آگے رکھ کے دروازہ نوک کرتے ہیں، کھٹکھٹاتے ہیں اور بھاگ جاتے ہیں۔ جب آپ دروازے کے اوپر جاتے ہیں اور آپ اس کو دیکھتے ہیں، دیکھتے ہی آپ کو اثر ہو جاتا ہے، ہاتھ لگانا دور کی بات۔ اگر دروازے پہ کوئی ایسی چیز، مٹھائی کا ڈبہ یا پھر کوئی برتن یا کوئی لیمن یا سوئیاں یا کوئی گڈا کوئی ایسا کھلونا دیکھنے میں آتا ہے، دروازہ کوئی نوک کرتا ہے، تو آپ وہاں دروازے تک جائیں، جا کے دیکھیں۔ پیشنٹ نہ جائے، گھر کا کوئی دوسرا بندہ جائے، خاص لیڈیز، نہ تو چھت پہ جانا ہے نہ دروازے پہ جانا ہے۔ اس رات میں اکثر آپ کو ایسے لگے گا جیسے چھت کے اوپر کوئی چیز گری ہے یا باہر کوئی آوازیں دے رہا ہے، تو اکثر آپ کو آوازیں بھی سننے کو ملیں گی۔ اور اگر اچانک سے آپ کی آنکھوں میں آ کے کوئی چیز بیٹھ جاتی ہے، تو آپ لال رنگ کی روشنی کی طرف دیکھیں، جیسے آگ جلا کے اس کی طرف دیکھیں، یا کوئی دیا جلا کے، کوئی ایسا بلب جلا کے اس کی طرف آپ دیکھتے رہیں، تو پھر وہ چیز اٹھے گی۔ اگر آپ کی آنکھوں میں کوئی چیز بیٹھ جاتی ہے، آپ گھر کے کسی دوسرے فرد کو اپنی آنکھوں میں دیکھنے کا مت بولیں، ورنہ وہ چیز آپ کی آنکھوں میں بھی ہو جائے گی، اور جو آپ کی آنکھوں میں جھانک کے دیکھے گا اس کی آنکھوں میں بھی چلی جائے گی۔ یہ بہت ہی پورنماشی کا جو جادو ہے، یہ بہت ہی ڈینجرس جادو ہے۔ یہ احتیاطی تدابیر پہ آپ عمل کیجئے، انشاءاللہ آپ کو جادو وغیرہ کا اثر بہت ہی کم چانسز ہوں گے۔ جو میں نے احتیاط بتائی ہیں، یہ احتیاط پہ عمل کیجئے۔ باقی اس کا میں علاج نیکسٹ ویڈیو میں ڈال دوں گا، تاکہ آپ وہ علاج کریں اور آپ پہ جادو کا جو اثر ہوگا وہ زائل ہو جائے، اور جو نیکسٹ کوئی جادو آپ پہ کرے تو جو کرے گا وہی الٹا پھنسے، وہی الٹا مرے، آپ کو کوئی بھی تکلیف نہ ہو۔ وہ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ میں علاج جو ہے اس کا مجرب حل وہ آپ کو بتا دوں گا، تاکہ آپ ان چیزوں سے نکل سکو۔ اگر ویڈیو اچھی لگے ہو تو ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دوست احباب کو آگے ضرور شیئر کیجیے گا، تاکہ ان کا بھی فائدہ ہو سکے۔ بے شک اس کا اجر اللہ پاک کی ذات نے دینا ہے۔ ہو سکے تو چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے اور دوستوں تک شیئر کیجیے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔